औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये दुनिया जो है, आपको पता है कि ये इस बारे में सारे उलमा कराम भी, दूसरे जो लोग जो हैं हमारे मुफक्करीन हैं, वो जिक्र करते रहते हैं कि ये फ़ानी दुनिया है और यहाँ पे जो हम कुछ करेंगे इसका जो है रिटर्न हमें अगली दुनिया में मिलेगा, जो कि ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी जिसके अंदर होगी। अगर हम अच्छे अमाल करके जाएंगे तो हम वहाँ पे हमें जन्नत मिलेगी। अल्लाह ताला ने जो हमारे साथ वादे किए हैं, कुरान पाक के अंदर भी जिक्र है, अहादीस के अंदर भी जिक्र है, तो वो अल्लाह ताला हम पे करम फरमाएंगे और अता फरमाएंगे। बल्कि उससे ज़्यादा हम तो उम्मीद रखते हैं अल्लाह ताला से, हमेशा हम ये इस्तदा करते रहते हैं, दुआ करते रहते हैं कि हमारी कमियां जो कोताहियां हैं उनसे दरगुजर करें। अब दुनिया में हम अक्सर देखते रहते हैं कि दुनिया के अंदर भी हमने बहुत सारी चीज़ें नज़र आती रहती हैं, बहुत सारी बातें हम सुनते हैं, बहुत सारे मुशाहदात हमारे सामने होते हैं, जो इस बात की रिफ्लेक्शन है कि जो मरने के बाद के बारे में जो सिस्टम बताया गया है, जो तरीकाकार होना है, जो नबी पाक ने फरमाया है, जो कुरान में जिक्र है जिसका, और बार बार जिक्र है, वो हकीकत है। ज़ाहिर बात है कि अल्लाह का कलाम है, अल्लाह ने जो फरमाया वो सच है, और फिर अल्लाह के इकामात के तहत नबी पाक ने जो फरमाया या जो करके दिखाया या जो बताया वो भी हक सच है। तो उसके मुजाहरे, उसके मुशाहदात हमें आम जिंदगी में अक्सर हमारे सामने पेश आते रहते हैं और हम देखते रहते हैं। ये अलग बात है कि वक्ती तौर पे हमें हमारे को थोड़ा बहुत असर होता है उसका, लेकिन फिर विद द पैस ऑफ टाइम हम जो है उसको भूल जाते हैं और फिर दुनियावी मामला में पड़ जाते हैं और ये भूल जाते हैं कि मरना है। जैसे देखिए एक डेथ होती है जब किसी शख्स की, तो जो भी उनके अजीज कारब हैं, मिलने वाले हैं, दोस्त अहबाब हैं, जब वो उसके जनाजे में शरीक होते हैं और कब्रिस्तान जाते हैं, दफन किया जाता है उनके सामने, तो सबके ऊपर एक खास कैफियत तारी होती है। सब इसी लाइन पे सोच रहे होते हैं कि यार ये जिंदगी है और हम जो है वो दुनिया के अंदर खो गए हैं, हम मौत भूल ही गए हैं। तो वो एक हमारे ऊपर एक कैफियत तारी होती है उसके ऊपर। लेकिन जब हम वहां से निकलते हैं तो कुछ कुदरत का निजाम भी है कि चूंकि ज़ाहिर इस दुनिया के अंदर दिलचस्पियां भी कायम रहनी है, और प्लस हमारे अपनी जो पर्सनैलिटीज हैं उनके इस तरह की उसका ब्राटअप हो चुका है कि हम उन चीजों को फिर भूल जाते हैं, यानी मरने वाली जिंदगी को फिर भूल जाते हैं, और फिर हम इस दुनिया को ही अपना सब कुछ समझ लेते हैं और यहाँ पे हम जायज नाजायज हर काम करते रहते हैं अपने दुनियावी फायदों के लिए, दुनियावी गेम्स के लिए, जो कि हकीकत में हमें पता होता है। यानी इंसान जो है, इसीलिए सूरह अल-असर जो है उसके ऊपर मेरी वीडियो जिसके अंदर अल्लाह ताला ने ज़माने की कसम खाई और कहा है कि इंसान खसारे में, तो हम वाकई खसारे में हैं क्योंकि हम याद नहीं रखते। जब मौत को याद रखें या ये याद रखें कि हमने यहाँ आज भी ठहरे हुए, लेकिन जैसे हम जाते हैं किसी जगह पे, किसी दूसरे शहर में, किसी दूसरे मुल्क में सैर तफरीह के लिए जाते हैं, तो हमारे ज़हन में होता है कि हम यहाँ पे आर्जी तौर पे हैं। हम उसी हिसाब से आर्जी तौर पे अपने लिबास भी साथ लेते हैं, सामान भी साथ लेते हैं, जो ज़्यादा रात है वो भी साथ लेते हैं, और वहां पे हम इस तरीके से जाते हैं कि भाई हमने आर्जी तौर पे वहां पे रहना है, ज्यादा बोझ ना लेके जाएं तो ताकि वहां पे दिक्कत ना हो, परेशानी ना हो, और अल्टीमेटली तो हमने वापस ही आना है ना। यही चीज अगर हमारे ज़हन में आ जाए कि यहाँ पे हम आर्जी हैं, तो हमारा जो बोझ है जो हमने इतना फैलाया हुआ है प्रॉपर्टीज की सूरत में, जायदाद की सूरत में, पैसों की सूरत में, दीगर मामलात की सूरत में, जो हम जायज नाजायज तरीके से कमाते रहते हैं या बनाते रहते हैं, तो ये बोझ हमने खामखा बढ़ाया हुआ। जब हमें पता है, हमें इस हकीकत का अंदाजा है, हर बंदे को अंदाजा है, और स्पेशली जो मुसलमान हैं सबको उनका ईमान है इसके ऊपर, रोज़ महशर के ऊपर, कि भाई हमने यहां से चले जाना। तो जब हमें पता हो कि यहां से चले जाना ये ट्रांजिट है, ये चंद दिनों की, चंद महीनों की, चंद सालों की बात है ये जिंदगी, और फिर अल्टीमेटली हमने कब्र में चले जाना है और फिर उस जिंदगी में चले जाना है जहां पे हमने हमेशा रहना है। तो हम उसके लिए सामान पैदा करें, क्योंकि जहां हमेशा रहना ना, वो सामान क्या है, वो नेकियां हैं, बुराइयों से बचना, हसद से बचना। हसद बड़ी जालिम चीज है। दो चीजें इंसान को मारती है बड़ी ज्यादा, एक उसका हसद, दूसरा ईगो। ईगो के अंदर तकब्बुर आ जाता है थोड़ा सा, और आप देखिए कि हम पूरी जिंदगी के अंदर आप इधर उधर जायजा ले, अपने दोस्तों के अंदर, अपने अजीजों के अंदर, अपने आप के अंदर, तो हमें ये दो चीजें मारती है। जब हम हसद करते हैं किसी के ऊपर, और दूसरा ईगो जो तकब्बर है हमारा, वो हमें मार देता है। अब ये चीजें अगर माइनस हो जाएं तो हमारी जिंदगी बड़ी आसान हो जाए।
جب حسد ہم کسی کو اچھی چیز دیکھ کے, اچھی گاڑی دیکھ کے, اچھا گھر دیکھ کے ہم بات کرتے ہیں اور ہمارے دل میں ایک جلن سی ہوتی ہے کہ اس کے پاس ہے میرے پاس نہیں, تو اگر ہمارے ذہن میں یہ آ جائے کہ یار یہ عارضی زندگی ہے, اصل میں زندگی وہ ہے, تو وہاں پہ ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ ہمیں وہاں کیا ملنا ہے. تو یہ حسد ختم ہو جاتا ہے, پھر ہم پازیٹیو ہو جاتے ہیں. بلکہ دعا کیا کریں, کسی کی اچھی گاڑی, نئی گاڑی دیکھیں تو دعا کریں کہ اللہ اس کو نصیب کرے, ٹھیک ہے نا, اس کے لیے باعث برکت ہو, باعث رحمت ہو. اسی طرح اگر اس کا اچھا گھر ہے یا اچھے عہدے پہ ہے, کوئی بندہ اچھی پوزیشن پہ ہے, تو اس کے لیے دعا کرے گا یا اللہ اس سے اچھے کام کروانا, ٹھیک ہے نا, اس کو توفیق دینا کہ یہ مثبت رہے اور لوگوں کی مدد کرے, اس عہدے کا استعمال جو ہے اس طریقے سے کرے کہ لوگوں کو اس کا فائدہ ہو, مثبت فائدہ ہو. ٹھیک ہے, ناجائز فائدہ بھی تو ہوتا ہے نا, جو آپ کہہ لیں کہ جرائم کے اندر مل کے لوگ کرتے ہیں, نہیں, مثبت فائدہ ہو جس کے اندر وہ اس کی بھی نیکیاں بڑھیں اور جن کا فائدہ ہو رہا ہے ان کو بھی اللہ تعالیٰ اس مشکل سے نجات ملے جس سے یہ نجات دلوا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ رکھنا چاہیے. اب اس کے مظاہر, اس کے جو مشاہدات ہیں ہماری زندگی کے اندر اکثر ہمیں دیکھنے میں ملتے ہیں. اب اس میں آج میں ایک ذکر کروں گا جو کہ میرے ایک بہت ہی قریبی دوست ہیں, ان کا نام میں نہیں لیتا, تو وہ پاکستان سول سروس سے ابھی ریسنٹلی ریٹائر ہوئے ہیں, کچھ عرصہ ہوا. پہلے اس کو ڈی ایم جی کہتے تھے, تو مختلف ڈپٹی کمشنر رہے, کمشنر رہے, مختلف عہدوں پہ رہے. تو جب وہ ڈپٹی کمشنر کراچی تھے تو انہوں نے مجھے اس زمانے کا ایک واقعہ سنایا اور انہوں نے کہا کہ یہ میرے بالکل سامنے ہوا ہے اور یہ ایک بڑا عبرت تھی. وہ کہتے ہوا یہ کہ ایک انتظامی محکمہ ہے, میں محکمے کا نام نہیں لوں گا, اس سے وہ محکمے والے لوگ جو ہیں وہ بیچارے ڈسکریج نہ ہو جائیں, تو میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ انتظامی ایک محکمہ ہے جو انتظامات یا قانون نافذ کرتا ہے ہمارے ملک کے اندر یا پوری دنیا میں کرتا ہے وہی محکمے, اس کا ایک افسر تھا. تو اس کا انتقال اس طریقے سے ہوا کہ وہ شاید اس کو کسی نے گولی مار دی تھی اور وہ اس طریقے سے وہ مر گیا تھا. اب اس کو دفن کرنے کے لیے کراچی ساؤتھ تھا غالباً, اس کے اندر جو قبرستان تھا جہاں پہ اس کو دفن کرنا تھا, تو وہاں پہ یہ ڈپٹی کمشنر صاحب تھے اس علاقے کے, اور بھی محکموں کے افسر آئے تھے, پولیس کے افسر بھی تھے, دوسرے تیسرے بھی تھے جو اس جنازے میں شریک ہوئے. اب وہاں پہ وہ کہنے لگے بڑی مشکل سے اس کی ایک جگہ قبر کھودنی شروع کی. کوئی تقریباً اس طرح واقعہ مجھے سنایا تھا, اگر میں غلطی کر رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے. تو وہ قبر نہیں کھود رہی تھی اور وہ بڑا سخت زمین تھی, اور پھر دوسری یا تیسری جگہ کی تو پھر وہ قبر بن گئی بہرحال. اور ابھی کہنے لگے اس کو اس کے اندر دفن ہی کیا تھا اس کی میت کو, اس جو افسر کو جو کہ اس گولی لگنے سے یعنی جو مر گیا تھا, تو جس کو عام زبان میں ہمارے ہاں شہید ہی کہتے ہیں بہرحال اللہ عالم. تو اس کو جب اس میں دفن کیا اور دفن کر کے ابھی مٹی ڈال رہے تھے تو اتنا شدید زلزلہ آیا کہ وہ کہنے کے پاؤں کے نیچے سے ہماری زمین بالکل ہل گئی, یعنی اس طرح لگ رہا تھا کہ ہم گر جائیں گے. اتنا شدید زلزلہ تھا, سب نے محسوس کیا. تو فٹافٹ اور مٹی ڈالی اور جو بھاگ سکتے تھے پہلے بھاگ گئے. کہتے سب نے بھاگ کے وہاں قبرستان سے ہم نکل آئے. تو باہر آ کے ہم نے دیکھا بھی کہیں ریڈیو پہ, ٹی وی پہ کہیں کوئی خبر آئے گی کہ کوئی زلزلہ آیا ہے, تو کوئی خبر نہیں چلی. اور پھر کہنے لگے ہم نے ارد گرد کے لوگوں سے پوچھا جو قبرستان کے باہر بھی تھے, ان سے پوچھا بھی بڑا شدید زلزلہ تو کوئی زلزلہ نہیں آیا. تو اس کا وہ اسپیسیفکلی وہ قبرستان کے اندر ہی تھا. اور وہ جو شخصیت تھی اللہ تعالیٰ اس کی بخشش کرے, میں بھی دعا کرتا ہوں, آپ بھی دعا کریں, اگر اس سے کوئی ایسے گناہ ہو چکے تھے جو اتنے زیادہ تھے اور اتنے سنگین گناہ تھے کہ جس کے اوپر آپ کہہ لیں کہ قبر کا عذاب پہلے شروع ہو گیا ایک طرح سے, یعنی ابھی اس کو دفن کیا جا رہا تھا, تو یقیناً کوئی سے کوتاہیاں کمیاں ہوئی ہوگی. اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے عذاب جو ہے اس سے اس کو نجات دے اور اس کی بخشش کر دیں, اس کے گناہ معاف کر دیں. لیکن یہ مشاہدہ سامنے ہے, اور اس طرح کے بہت سارے مشاہدات اب جو ہیں وہ ہمیں لوگ ڈسکس کرتے رہتے ہیں, اخبارات میں بھی ذکر ہوتا ہے, رائٹرز بھی لکھتے رہتے ہیں, سوشل میڈیا پہ بھی گردش کرتے رہتے ہیں. لیکن چونکہ یہ مشاہدہ جو ہے میرے قریبی دوست ہیں جن کو میں پرسنلی جانتا ہوں, جو بہت ہی نیک پاک باز ہیں, پی ایچ ڈی ہیں اسلامیات کے اندر, تو سچ بولنے والے ہیں اور دیانتدار افسر رہے ہیں, ڈیڈ آنیسٹ رہے ہیں, اور لیکن مثبت رہے ہیں. جہاں پہ کبھی کوئی دکھی بندہ ان کے پاس پہنچ گیا تو اس کی وہ مدد بھی کرتے تھے فوراً, بالکل آپ جھجکتے نہیں تھے, فوراً فون کر کے یا کس طریقے سے اس کی مدد کرنے کی کوشش کرتے تھے. تو انہوں نے یہ مجھے واقعہ سنایا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی بھی لمبی عمر کرے اور ان کے درجات بھی بلند فرمائے. وہ ہمارے یہاں موجود ہیں,
जिंदा है माशाल्लाह। तो ये एक मुशाहदा है, इससे आप अंदाजा कीजिए कि हम दुनिया के अंदर अपनी दुनिया को बेहतर करने के लिए, अपने बच्चों की बेहतरी के लिए जायज निजायज करते रहते हैं। यकीन उस शख्स ने जो वहां पे दफन हुआ उस वक्त जिस पे जलजला आया जिस मौके पे, वो यकीन उससे कोई ऐसी कोताही हो गई है, इतनी शदीद कोताही हो गई है कि जिसमें आप क्या लेके इतना शदीद जो अजाब है वो पहले शुरू हो गया। तो ये चीज जो है हमें दुनिया के अंदर जब भी हम किसी भी पोजीशन पे हैं, घर के अंदर हैं, हम मुनसिफ बने, इंसाफ करें और ज्यादती ना करें, किसी के साथ किसी से जुल्म ना करें, इन सारी चीजों का ख्याल रखें। और फिर अगर जाने में कोई गलती कोताही छोटी मोटी हो जाए उसकी भी अल्लाह ताला से फौरन माफी मांगते रहें। तो हमें यकीन है कि अल्लाह ताला हमें माफ करने के लिए, अल्लाह ताला बहाने तलाश कर रहे होते हैं और अल्लाह ताला भी कई माओं से ज्यादा बढ़ के हमसे प्यार करते हैं। तो मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला हम पे अपना करम फरमाएंगे। इसी के साथ मैं आपसे इजाजत चाहता हूँ। मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।